औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स और मदर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। कल हमने सूरतुल बकरा का 5वां रुकू कंप्लीट किया था। इंशाल्लाह आज सूरह बकरा का 6ठा रुकू शुरू करेंगे और सूरह बकरा के 6ठे रुकू में कुल 13 आयतें हैं, जिनमें से 5 आयतों की आज हम 5 आयतों का मुतालिया करेंगे। तो आप तवज्जो से लफ्ज़ी तर्जमा और बामुहावरा तर्जमा और तशरीह सुने और याद रखें, और इसमें से जो आपके लिए हुक्म निकलता है हमारे लिए मुसलमानों के लिए, उस पर अमल करने की कोशिश करें। अल्लाह ताला आपका और हमारा हामी व नासिर हो। शुरू करते हैं आज का सबक। रुकू नंबर 6 आयत नंबर 47 से 53 तक 5 आयतें हैं आज की हमारी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, रुकू नंबर 5 भी इन्हीं अल्फाज से शुरू हुआ था और रुकू नंबर 6 भी इन्हीं अल्फाज से शुरू हो रहा है, या बनी इसराइल अज़कुरू। तो इसका तर्जमा आपको याद होगा, या बनी ए बेटों, ए औलाद, इसराइल इसराइल की, या बनी इसराइला ए इसराइल के बेटों। आपको मैंने बताया था कि इसराइल हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे और उनसे जो नस्लें चली उन्हें बनी इसराइल कहा जाता है। और बनी इसराइल में बहुत ज़्यादा अम्बिया कराम, तकरीबन 4000 के करीब अम्बिया कराम अल्लाह ताला ने भेजे थे। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, या बनी इसराइल अज़कुरू, ए बनी इसराइल याद करो। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जब कुरान पाक नाजिल हो रहा था, उस वक्त यहूदी कबाइल जो थे वो मुसलमानों के साथ ही रहते थे और वो बड़े सरकश और गलत अकायद रखते थे और मुसलमानों के साथ दुश्मनी पाल रखी थी उन्होंने, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनी इस्माइल में से आए थे और वो लोग समझते थे कि बनी इसराइल में से ही आखिरी नबी आएंगे। तो इस बात से दुश्मनी उनके दिल में थी और वो गाहे बगाहे निकालते रहते थे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम लोग जो शिरक कर रहे हो, जो तुम ईमान नहीं ला रहे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, कुरान पाक पर, तो तुम मेरी उन नेमतों को याद करो। या बनी इसराइल अज़कुरू नेमती यल्लती, ए बनी इसराइल याद करो मेरी नेमतों को, नेमती मेरी नेमत, अल्लाती जो अनअमतु मैंने इनाम की, अलैकुम तुम पर, जो मैंने इनाम की तुम पर, व अन्नी और बेशक मैंने, फज़्ज़लतुकुम तुम्हें फजीलत दी, अलल आलमीन तमाम दुनिया पर। अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया में इनको तौहीद की नेमत से नवाजा था। सबसे पहली नेमत जो अल्लाह ताला ने इन्हें दी थी वो तौहीद की नेमत थी। ये लोग मौहिद थे, तौहीद परस्त थे। इसी वजह से अल्लाह ताला ने इन पर बड़े इनामात किए थे और ये अल्लाह ताला की चहेती कौम थी। लेकिन इन्होंने आगे से क्या किया कि वक्त के गुजरने के साथ साथ ये लोग दुनिया के पीछे चलते गए और अल्लाह को भूल गए। अल्लाह ताला ने याद करवा रहे हैं, फरमाते हैं, या बनी इसराइल अज़कुरू नेमती यल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन। ए बनी इसराइल याद करो मेरी उन नेमतों को जो मैंने तुम पर इनाम की और मैंने तुम्हें पूरी दुनिया पर, तमाम जहान पर फजीलत दी। पूरी दुनिया पर तुम्हें फजीलत दी मतलब तौहीद परस्त बनाया और अम्बिया अलैहिस्सलाम तुम में से हुए, अक्सर अम्बिया अलैहिस्सलाम। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, वत्तकू और डरो, यौमन उस दिन से। अब एक और अंदाज से उन्हें समझाने की कोशिश की जा रही है कि वो अल्लाह ताला पर ईमान ले आए, वापस पलट आए, क्योंकि अल्लाह ताला ने हर नबी को मुस्लिम बनाया था और हर नबी इस्लाम लेकर आया था, इस्लाम का पैगाम। ये बाद में इन कौमों ने उसको तब्दील कर लिया। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, वत्तकू डरो, यौमन उस दिन से, ला तजज़ी नहीं बदला मिलेगा, नहीं काम आएगी, नफ्सुन कोई जान, अन नफ्सिन किसी जान के, शैयन कुछ भी। अब अल्लाह ताला फिर यहूदियों से कह रहे हैं, यहूदी भी आखिरत के बारे में गलत अकायद का शिकार हो गए थे। जैसे ईसाई जो हैं वो हज़रत ईसा को मानते हैं कि उनका कफ़ारा दे गए हैं हज़रत ईसा, तो अब जो मर्ज़ी करते फिर इसी तरह यहूदी भी गलत अकायद उनके जहनों में भी आ गए थे। आखिरत के बारे में शक में पड़ गए थे यहूदी भी और ईसाई भी। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम्हें आखिरत के बारे में शक है तो इसको जहन में ये बात बिठा लो कि आखिरत तो होनी ही है।
अल्लाह ताला फरमाते हैं वत्तकू यौमन, डरो उस दिन से। उस दिन से मुराद है यौमुद्दीन, फैसले का दिन, जज़ा व सज़ा का दिन, बदले का दिन। दुनिया दारुल अमाल है तो आखिरत दारुल जज़ा है। दुनिया में जो कुछ हम करके जाएंगे उसका बदला आखिरत में हमें मिलेगा। तो अल्लाह ताला यहाँ पे उन्हें एहसास दिलाने की कोशिश कर रहे हैं कि वत्तकू, डरो, यौमन, उस दिन से, ला तजज़ी, नहीं काम आएगी, नफ्सुन, कोई जान, अन नफ्सिन, किसी जान के, शैयन, कुछ भी, कोई भी किसी के काम नहीं आएगा। जितने भी हमारे अकायद हैं, इस तरह के बातिल अकायद हैं कि कोई हमारी सिफारिश कर सकेगा उस दिन, तो ये हमारा मुगालता है, बहुत बड़ा मुगालता है हमारा। हम बहुत बड़ी खुश फहमी का शिकार हैं कि कोई वहाँ हमें बचा लेगा। वहाँ तो बचाने का तसव्वुर ही नहीं है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और अपनी फूफी हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से फरमाया था कि ऐ मेरी बेटी और ऐ मेरी फूफी, ये ना समझना कि तुम नबी के ताल्लुक़ से तुम्हें वहाँ पे छुटकारा मिल जाएगा, ये ना समझना हदीस का मफ़हूम है, बल्कि तुमने अपने अमाल के ज़रिए ही आखिरत में कामयाब होना है। और जिसका अमल उसे पीछे कर देगा, उसका नसब उसे आगे नहीं ले जा सकेगा। तो नसब पे इतराना और ये सोचना कि हमें कोई शख्स, कोई वली, कोई कुतब, कोई मुर्शद हमें ले जाएगा, हमारी सिफारिश करवा देगा, तो ये बिल्कुल गलत बात है। ऐसा कुछ भी नहीं है। कुरान ने सख्त मजम्मत की है इस चीज़ की। अल्लाह ताला फरमाते हैं वत्तकू यौमन ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैया, डरो उस दिन से जिस दिन कोई जान किसी दूसरी जान के कुछ भी काम नहीं आएगी, ज़रा से भी मदद नहीं कर सकेगी, क्योंकि उस दिन तो हुक्म अल्लाह का चलेगा और अल्लाह के हुक्म से ही सिफारिश, और वो भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत, या जो हाफिज़ कुरान के बारे में आता है हदीस में कि वो अपने साथ साथ लोगों को जन्नत में लेके जाएगा। अच्छा, फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं वला युक़बलु मिनहा, और ना कबूल किया जाएगा उनसे, शफाअतुन, कोई सिफारिश भी नहीं काम आएगी वहाँ किसी किस्म की। वला यूख़ज़ु मिनहा अदलुन, और ना ही किसी से कोई मुआवजा लिया जाएगा, किसी किस्म का कोई मुआवजा कहाँ से देना, उस दिन तो सब खाली हाथ खड़े होंगे। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि किसी से कोई मुआवजा भी कबूल नहीं किया जाएगा। वला हम युनसरून, और ना उनकी मदद की जाएगी, किसी तरीके से उस दिन उनकी मदद नहीं की जाएगी। उस दिन सिर्फ अमाल काम आएंगे, जो हमने कुरान पढ़ा, जो हमने कुरान समझा, जो हमने कुरान पे अमल किया, जितना हमने अमल किया और जितना दूसरों तक पहुंचाया, और दुनिया में जितना हमने अल्लाह के दीन को फैलाया और अल्लाह की तरफ लोगों को राग़िब किया और एक अल्लाह की ही इबादत की, उसी पे सारी उम्मीदें रखी, उसी पे भरोसा किया, तो यही क्राइटेरिया है आखिरत में कामयाब होने का। फिर फरमाया वाइज नज्जयनाकुम, अब कौम बनी इसराइल का एक वाक़या का जिक्र करके उन्हें याद दिला रहे हैं कि देखो मेरा कितना बड़ा एहसान था तुम पर। वाइज नज्जयनाकुम, जब हमने तुम्हें निजात दी, वाह और इस, जब, नज्जयना, हमने निजात दी, कुम, तुम्हें, जब हमने तुम्हें निजात दी, मिन से, आले फ़िरौन से। आले फ़िरौन कौन थे? ये मिस्र के बादशाहों का लक़ब होता था फ़िरौन। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में जो फ़िरौन था उसका नाम रामीस था, रामीस सानी। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं वाइस नज्जयनाकुम, जब हमने तुम्हें निजात दी, मिन आली फ़िरौना, आले फ़िरौन से, यसूमूनकुम, जो तुम्हें पहुंचाते थे, यसूमूना, वो पहुंचाते थे, कुम, तुम्हें, सूअल अज़ाबी, बुरा अज़ाब, बुरी तकलीफ़ें देते थे, इंतहाई तशद्दुद करते थे मुसलमानों पे, या कह लें यहूदियों पे, अहले किताब जो थे, हज़रत मूसा पर ईमान लाने वाले जो थे। युज़ब्बी होना, ये क्या करते थे आले फ़िरौन? युज़ब्बी होना, ज़िबा कर देते थे, वो ज़िबा कर देते थे, वो मार डालते थे अब्नाअकुम, तुम्हारे बेटों को। ये उस वक्त का वाक़या है जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम, जो अभी मूसा अलैहिस्सलाम ने दावत हक़ नहीं दी थी, अभी उन पे वही नहीं आई थी, तो रात नाज़िल नहीं हुई थी। तो उस वक्त जब कौम पे बहुत ज़्यादा जुल्म होते थे, मिस्री कौम पे, यहूदियों पे, और जो कुप्ती लोग थे वो बहुत ज़्यादा जुल्म उठाते थे इन पे, यहूदियों पे।
تو اللہ تعالیٰ اس وقت کا واقعہ ہے کہ اس وقت کے بادشاہ نے فرعون نے ایک خواب دیکھا تھا. اس کو نجومیوں نے اس خواب کی تعبیر میں بتایا تھا کہ بنی اسرائیل کے جو بچے ہوں گے نا، ان میں سے کوئی بچہ ہے جو تمہارا سلطنت کو تباہ و برباد کرے گا، تمہارا تختہ الٹے گا. تو فرعون نے کیا کیا کہ اس نے نجومیوں کے کہنے میں آ کے اس نے یہودیوں کے لڑکوں کو مروانا شروع کر دیا. اس نے اپنے آدمی ہر جگہ پھیلائے ہوئے تھے کہ جہاں کہیں بیٹے کی ولادت کی انہیں خبر ملتی تو وہ بیٹے کو ذبح کر دیتے تھے، مار ڈالتے تھے، اور بیٹیوں کو زندہ رکھتے تھے کیونکہ بیٹیوں سے انہوں نے کام لینے ہوتے تھے. تو یہودیوں کی اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ فرعون جو ہے انہیں پر حرم کی زینت بھی بنا لیتا تھا، اور پھر یہ کہ ان سے کام بھی لیے جاتے تھے، لونڈیاں بنا کے رکھا جاتا تھا. کپتیوں کے گھروں میں وہ لونڈیوں کے طرح کام کرتی تھیں، نوکرانیوں کی طرح. تو اس طرح کا ظلم وہ کرتا تھا فرعون ان پہ، یہودیوں پہ. تو اللہ تعالیٰ نے انہیں جتایا کہ دیکھو اتنا بڑا میرا احسان ہے تم پر کہ میں نے تمہیں قوم فرعون سے نجات دی تھی، کیونکہ وہ تمہارے بیٹوں کو ذبح کر دیتے تھے. وَيَسْتَحْيُونَ، اور زندہ رکھتے تھے نِسَاؤُکُمْ، تمہاری عورتوں کو زندہ رہنے دیتے تھے، لڑکیوں کو، اور لڑکوں کو وہ مار ڈالتے تھے. تو اس سے اللہ تعالیٰ نے نجات دی انہیں، لیکن انہیں کوئی احساس نہیں اس بات کا. وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ عَظِيمٌ، اور فی میں، ذالکم اس میں تمہارے لیے، بلاء آزمائش تھی، من ربکم تمہارے رب کی طرف سے، عظیم جو بڑا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہارے لیے اس میں بہت بڑی آزمائش تھی کہ تمہارے بیٹوں کو وہ زندہ نہیں رہنے دیتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے اس وقت تمہیں اس سے، فرعون سے نجات دی جب تم بہت بڑے عذاب میں مبتلا تھے. یہ ایک احسان اللہ تعالیٰ نے ان پہ جتایا. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِذْ فَرَّقْنَا، اب دوسرا واقعہ بیان کیا جا رہا ہے اس آیت میں. دوسرا واقعہ یاد دلایا جا رہا ہے ان کو، یہودیوں کو. حالانکہ یہودی جانتے تھے سارے، ان کی کتابوں میں بھی لکھا ہوا تھا، ان کے علماء کرام بھی ان کو بتاتے رہتے تھے، ہر بات کا انہیں علم تھا، لیکن عمل نہیں تھا. اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو بار بار یاد دہانی کروائی. وَإِذْ فَرَّقْنَا، اور جب ہم نے پھاڑ دیا، بکم تمہارے لیے، البحرا سمندر کو، بحیرہ کلزم کو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے راستہ بنا دیا تھا گزرنے کا. فَأَنْجَيْنَاكُمْ، پس ہم نے بچایا تمہیں، وَأَغْرَقْنَا، اور غرق کر دیا، آل فرعون کو، وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، اور تم دور کھڑے دیکھ رہے تھے، وَأَنْتُمْ، اور تم تھے، تنظرون دیکھ رہے. اللہ تعالیٰ نے اس میں دوسرا واقعہ بیان کیا ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جب وحی مل گئی تھی، وہ پھر انہیں اللہ تعالیٰ نے معجزات سے نوازا تھا. انہیں عصا دیا تھا ایک، اور ان کے پاس جو عصا تھا اس کا وہ ایک معجزہ بن گیا تھا کہ وہ جب عصا زمین پر رکھتے تھے تو وہ سام بن جاتا تھا، جب ہاتھ میں پکڑتے تھے وہ لاٹھی بن جاتی تھی. تو اسی طرح ید بیضا کا انہیں معجزہ دیا تھا کہ وہ اپنے بازو کے نیچے ہاتھ رکھ کے نکالتے تھے تو وہ روشن ہوتا تھا، سفید ہوتا تھا. تو انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام جب آئے واپس، جب وہی مل گئی تھی انہیں، تو اس ظالم بادشاہ سے، فرعون سے نجات دلانے کے لیے اپنی قوم کو لے کر وہ راتوں رات نکلے ہیں اور بحیرہ کلزم عبور کرنے لگے ہیں. ابھی کنارے پہ پہنچے ہیں تو فرعون کو پتہ چل گیا اور وہ بھی پیچھے اپنی فوج کے ساتھ آ گیا. اب یہ لوگ تو پیدل تھے بیچارے غریب لوگ، اور وہ اپنے گھوڑوں پہ سوار تھے. وہ جلدی پہنچ گئے وہاں پہ سمندر کے کنارے. جب انہوں نے دیکھا اب یہ پریشان، آگے سمندر، پیچھے فرعون کی فوج، پھر اللہ سے مدد مانگی. حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ اللہ سے کہیں، دعا کریں اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرمائے. تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا، انہوں نے اپنا عصا پانی میں مارا تو وہ 2 حصے ہو گیا، درمیان میں خشک راستہ بن گیا. اب یہ لوگ جلدی سے اس خشک راستے سے اندر چلے گئے اور دوسری طرف جا کے صحرائے سینا میں اترے. اب وہاں کھڑے دیکھ رہے ہیں کہ پیچھے سے قوم فرعون بھی اپنے فوجیوں کے ساتھ، اپنے لشکر کے ساتھ پیچھے آیا. جب سمندر کے درمیان میں آیا تو اللہ تعالیٰ نے پانی کو حکم دے دیا، پانی جاری ہو گیا اور وہ ساری کی سارے اس کے فوج جو تھی، لشکر جو تھا، وہ غرق ہو گیا. تو اللہ تعالیٰ نے یہ بھی احسان انہیں جتایا کہ دیکھو میں نے تمہیں فرعون سے کس طرح نجات دی.
پہلے تمہارے بیٹوں کو مارتا تھا، اب وہ تمہارے بیٹے محفوظ ہو گئے، اب تمہیں پھر فرعون کی لشکر سے بچایا اور تمہیں دریا عبور کرنے کے لیے تمہاری مدد کی۔ سارے احسان جتانے کا مقصد یہی ہے کہ وہ راہ حق پہ آ جائیں کسی طرح۔ پھر فرمایا وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً۔ اب انہوں نے کیا کیا، یہودیوں نے کیا کیا اس کے بدلے میں؟ دیکھیں کس قدر نافرمان اور قوم تھی کہ اللہ تعالیٰ سے بالکل بے خوف قوم تھی یہ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور اس جب وعدنا ہم نے وعدہ لیا موسیٰ علیہ السلام سے 40 لیلتاً راتوں۔ جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے 40 راتوں کا وعدہ لیا، مطلب وعدہ کیا لیا؟ وعدہ یہ تھا کہ تم کوہ طور پر آؤ اور اللہ کی عبادت کرو، پھر اللہ تعالیٰ انہیں کتاب دیں گے، کتاب ہدایت دیں گے جو وہ لے کے جائیں گے اور لوگوں کو اس کے مطابق زندگی گزارنے کا کہیں گے۔ تو یہ وعدہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے لیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام گئے، پہلے مدت 3 دن کی مقرر ہوئی، لیکن پھر اللہ تعالیٰ نے اسے بڑھا کے 40 دن کا کر دیا۔ 40 دن موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر عبادت میں مصروف رہے، پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں توریت دی۔ تو وہ تو توریت لینے گئے، ہدایت لینے گئے، کتاب ہدایت لینے گئے، اور انہوں نے کیا کیا؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ثم اتخذتم العجل، ثم پھر متخذتم تم نے بنا لیا العجل بچھڑے کو کیا بنا لیا؟ انڈرسٹوڈ ہے کہ معبود بنا لیا بچھڑے کو۔ اور تفاسیر میں یہ بھی آتا ہے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام عبادت کرنے کو طور پر گئے اور کتاب ہدایت لینے گئے، توریت انہیں وہاں ملی، تو اس دوران پیچھے سے ایک سامری جادوگر تھا ان کے یہاں۔ اس نے کیا کیا کہ جب یہ مصر میں تھے تو لوگ بچڑے کی پوجا کرتے تھے، گائے وغیرہ کی، تو ان کی دیکھا دیکھی ان سے کہا کہ جن کے پاس سونا ہے وہ سارے میرے پاس لے آئیں۔ تو وہ ضعیف الاعتقاد لوگ جو تھے، غریب ان پڑھ، وہ سارا سونا اٹھا کے اس کے پاس لے گئے۔ اس نے اس سونے سے ایک سونے کا بچڑا بنایا، سونے کا بچڑا بنا کے تو اس نے جادو کے زور سے اس میں آواز پیدا کی اور لوگوں سے کہا کہ یہ تمہارا رب ہے، نعوذ باللہ اس کی عبادت کرو۔ اب حضرت موسیٰ تو تھے نہیں وہاں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت ہارون علیہ السلام اپنے بھائی کو اپنی جگہ پہ نائب بنا کے گئے تھے کہ ان کا خیال رکھنا میرے بعد میری قوم کا۔ اب وہ حضرت ہارون علیہ السلام کی بات سنتے ہی نہیں تھے، وہ سامری کی چکنی چپڑی باتوں میں آ گئے اور اس نے قائل کر لیا کہ یہ تمہارا خدا ہے، اور وہ جاہل لوگ جو تھے وہ اس کے پیچھے چل پڑے اور انہوں نے اس کو بچڑے کو پوجا کرنی شروع کر دی۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم نے کیا کیا؟ میں نے تم پر اتنے بڑے بڑے احسان کیے اور تم نے کیا کیا؟ ثم اتخذتم العجل من بعدہ، تم نے اس کے بعد بچڑے کو معبود بنا لیا، وانتم ظالمون، اور تم ظلم کرنے والے تھے۔ ظلم کرنے والے کس سینس میں؟ کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان الشرک لظلم عظیم، بے شک شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ تو انہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، اب انہوں نے شرک کیا تھا، اور شرک کی سزا ظاہر ہے کہ جہنم ہے۔ تو اس میں پھر انہوں نے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس آئے تو انہوں نے دیکھا کہ ان کی قوم تو شرک میں پڑ گئی ہے۔ انہوں نے پہلے تو اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کو سخت برا بھلا کہا، اور پھر اللہ تعالیٰ کا انہیں کہا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق اب جو فیصلہ ہوگا، جو اللہ فیصلہ کریں گے وہ تمہیں ماننا پڑے گا، تم لوگوں کو اب اس شرک کی سزا ملنے والی ہے۔ اب جب حضرت موسیٰ علیہ السلام آئے تو انہوں نے جب بات ان سے کی تو ان کو یہ بات کلیئر ہو گئی کہ ہم نے غلط کیا، ہمیں اس جادوگر کے پیچھے نہیں چلنا چاہیے تھا۔ جب یہ بات انہیں سمجھ آ گئی تو پھر اللہ تعالیٰ کا حکم بھی آ گیا کہ جن لوگوں نے شرک کیا ہے ان سب کو مار ڈالا جائے۔ اور پھر علامہ ابن کثیر تفسیر ابن کثیر میں لکھتے ہیں کہ اس دن 70,000 لوگوں کو قتل کیا گیا تھا، اور اس طرح کے ان لوگوں کو بٹھا دیا گیا، اور جن لوگوں نے شرک نہیں کیا تھا ان لوگوں کو کھڑا کر دیا گیا اور انہیں کہا گیا کہ ان کی گردنیں اڑا دو۔ اس طرح یہ یہودیوں نے ظلم اپنے اوپر ڈھائے ہیں اور اللہ کی نافرمانی کی ہے۔ پھر فرمایا ثم عفونا عنکم، ثم پھر عفونا ہم نے معاف کر دیا، عنکم تم سے، من بعد ذالک اس کے بعد، لعلکم شاید کہ تم تشکرون تم شکر ادا کرو۔
फिर अल्लाह ताला ने उन्हें फिर माफ़ कर दिया। अल्लाह ताला हर दफ़ा उन्हें माफ़ करते थे उनकी गलती पे, और फिर वो कोई दूसरी गलती कर देते थे, फिर माफ़ी मांगते थे, फिर अल्लाह ताला उन्हें माफ़ कर देते थे। तो अल्लाह ताला ने इस कौम पर बड़ी इनामात किए हैं, बड़ी नेमतें दी हैं। और फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि शायद कि तुम शुक्र करो। शुक्र का फ़लसफ़ा ये है, कुरान कहता है लाइन शकर तुम लाज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें और ज़्यादा नेमतें दूँगा। तो शुक्र, नबी पाक ने फरमाया था कि दीन शुक्र या सब्र का नाम है, या शुक्र या सब्र, दो ही चीज़ें हैं। मोमिन के लिए दोनों में खैर ही खैर है, शुक्र में भी और सब्र में भी। जब कोई मुसीबत आए, जब कोई तंगी आए तो सब्र करो, और जब कोई नेमत मिले तो शुक्र करो। और इन दोनों में ही खैर रखी गई है, भलाई रखी गई है मोमिन के लिए। तो अल्लाह ताला ने उन्हें फिर हुक्म दिया कि अल्लाह ताला ने उन्हें माफ़ कर दिया इसके बाद, और क्योंकि उन्होंने माफ़ी मांग ली थी, और उन्होंने उनके जो मुशरिक थे उन्हें ख़त्म कर दिया गया था, मार दिया गया था, और बाकी लोग जो रह गए थे वो अब माफ़ी मांग रहे थे और इबादत कर रहे थे अल्लाह की। तो अल्लाह ताला ने कहा कि इसके बाद मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया ताकि तुम मेरा शुक्र अदा करो। वाइज़ आतईना मूसल किताबा, जब हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब दी, अल किताब कुरान पाक में आता है ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं। तो यहाँ अल किताब से मुराद कुरान पाक है, और वहाँ उस वक्त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जो किताब दी गई थी उसके लिए भी अल किताब का लफ्ज़ आया, लेकिन यहाँ मुराद तौरात है। तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को, अल्लाह ताला फरमाते हैं वाह, और इस जब आतईना हमने दी मूसा अलैहिस्सलाम को अल किताबा किताब, वल फुरकान, और उसका दूसरा नाम अल्लाह ताला ने बताया फुरकान। फुरकान का मतलब होता है हक़ व बातिल में फ़र्क करने वाली, हक़ व बातिल में फ़र्क करने वाली, यानी हम ऐसा दीन का इल्म जिससे हम हक़ व बातिल में फ़र्क कर सकें। तो सैयद अबुल अला मदूदी तफ़हीमुल कुरान में फरमाते हैं कि फ़ुरकान के मुकाबले पे हम उर्दू में जो लफ्ज़ इस्तेमाल कर सकते हैं वो है कसौटी, हक़ व बातिल में फ़र्क करने वाली कसौटी, कि ये हक़ है और ये बातिल है। तो अल्लाह ताला ने तौरात को फ़ुरकान कहा, मतलब ये कि उन्हें अच्छाई और बुराई, नेकी और बदी, ज़िंदगी गुजारने के असूल सब तौरात में लिखे थे। और एक अल्लाह ताला ने हर तरह की अच्छी बातें, कुछ बातें ऐसी हैं जिन्हें अहकाम अशरा कहा जाता है, यहूदियों को भी दिए गए, मुसलमानों को भी दिए गए। तो वो अहकाम अशरा वही हैं जो आम हमारे अहकाम हैं, अल्लाह ताला की तौहीद, शिर्क से बचना, पड़ोसियों का ख्याल करना, बड़ों की इज़्ज़त करना, छोटों से मोहब्बत से पेश आना, हराम ना खाना, झूठ ना बोलना, कत्ल ना करना, ज़िना ना करना, ये सारी चीज़ें अहकाम अशरा उनके मज़हब में भी मौजूद थे जो अल्लाह ताला ने हमें बताए हैं कुरान पाक में। तो इस किताब को फ़ुरकान कहा गया, कुरान पाक को भी फ़ुरकान कहा जाता है, लेकिन तौरात को भी अल्लाह ताला ने यहाँ फ़ुरकान का नाम दिया कि ये हक़ व बातिल में फ़र्क करने वाली थी, ताकि लोगों को हक़ मालूम हो जाए और वह हक़ के रास्ते पर चलें। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं लअल्लकुम, शायद कि तुम तहतदून, हदायत पा जाओ, शायद कि तुम इस तरह हदायत पा जाओ कि मूसा अलैहिस्सलाम को हमने किताब दे दी है जिसमें अल्लाह ताला ने अपने अहकामात बयान कर दिए हैं, ज़िंदगी गुजारने का तरीका बता दिया है कि इस तरह ज़िंदगी गुजारोगे तो काबिल कबूल है, वरना नहीं। अपनी मर्ज़ी से नहीं हम ज़िंदगी गुजार सकते, हमें तो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक, उसकी हदायत के मुताबिक ही ज़िंदगी बसर करनी है। तो जब उसके मुताबिक कर लोगे तो शायद तुम हदायत पा जाओ। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व मा अलैना इल्लल बलाग। ये थी हमारी आज की 5 आयतें। अच्छा, रुकू नंबर 6 की आयत नंबर 47 से 53 तक ये आपने आयतें, इनका तर्जमा याद करना है, और लफ्ज़ी और बामुहावरा तर्जमा इसका याद करें और सोचें कि इसमें हमारे लिए क्या सबक है। तो हमारे लिए तो वही सबक है कि अताअत करो, किताब पढ़ो, उस पर अमल करो। अल्लाह ताला आपको भी तौफीक दे, हमें भी तौफीक दे। अल्लाह हाफिज़।